अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको हतीम में दो कब्रों के बारे में बताऊंगा। इस्लाम की उन दो अजीम पर्सनैलिटीज़ के बारे में बताऊंगा कि जिनकी तदफीन हतीम वाले एरिया में हुई है। जब आप हतीम में जाते हैं तो वहाँ पे आपको बज़ाहिर कब्रों के निशान नहीं मिलते, ना वहाँ पे कोई कब्र पाई जाती है। लेकिन इस्लाम की दो अजीम पर्सनैलिटीज़ ऐसी हैं जिनके बारे में रवायात हैं, और बहुत स्ट्रॉन्ग रवायात है कि उनकी तदफीन इसी हतीम वाले एरिया में हुई है। जब आप हतीम के अंदर खड़े होते हैं, जब आप वहाँ पे हतीम के एरिया में नवाफिल अदा करते हैं, जब आप हतीम में खड़े होके खाना काबा के गिलाफ को टच करके, खाना काबा के गिलाफ से लिपट के अल्लाह से दुआ करते हैं, तो आप उस वक़्त इस्लाम की उन दो अजीम पर्सनैलिटीज़ की तदफीन वाली जगह पे खड़े होते हैं। इस्लाम की ये दो अजीम पर्सनैलिटीज़ कौन सी हैं जिनकी तदफीन इस हतीम वाले एरिया में हुई है, इसके बारे में मैं आपको वीडियो के अगले हिस्से में बताऊंगा। पहले मैं आपको थोड़ा सा हतीम के बारे में बता दूं। ये जो हतीम वाला एरिया है ना, ये असल में खाना काबा के अंदर वाले एरिया के साथ शामिल था। यानी पहले खाना काबा जो है इस तरह नहीं था जैसे आजकल हमें खाना काबा नजर आता है। यानी चार दीवारी वाला खाना काबा चौकोर सूरत में नहीं था, बल्कि जो हतीम वाला हाफ सर्कल एरिया है ये भी खाना काबा के एरिया में शामिल होता था। लेकिन कुरैश मक्का ने एक बार खाना काबा गिराकर इसकी तामीर नौ करने का फैसला किया। उस वक़्त कुरैश के जो बड़े सरदारान थे, उन्होंने ये फैसला किया कि खाना काबा की तामीर में जो पैसा इस्तेमाल होगा ना, वो सिर्फ रिज़्क़ हलाल वाला पैसा होगा। कुरैश मक्का के पास उस वक़्त पैसा था, ज़ाहिर है वो सरदार थे, अमीर थे, दौलत रखते थे, लेकिन उनको भी अंदाज़ा था कि खाना काबा की तामीर में सिर्फ रिज़्क़ हलाल इस्तेमाल होगा। तो कितनी हैरत की बात है कि उस वक़्त कुरैश के जो सरदारान थे, उनके पास रिज़्क़ हलाल इतना कम था कि जब उन्होंने उस रिज़्क़ हलाल से खाना काबा की तामीर शुरू की, तो खाना काबा की ये जो चार दीवारी है ना, जो इस वक़्त हमें खाना काबा नज़र आता है, सिर्फ इस एरिया की दीवारें वो तामीर कर सके। और हतीम वाले एरिया को खाना काबा के अंदर शामिल करने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे, रिज़्क़ हलाल नहीं था। तो उन्होंने फैसला किया कि ठीक है, रिज़्क़ हलाल के बगैर तो हम खाना काबा की तामीर में कोई और पैसा नहीं लगाएंगे। तो ये हतीम वाले एरिया को उन्होंने खाना काबा के एरिया से बाहर निकाल दिया, और ये जो चार दीवारी वाला चकोर खाना काबा है ना, इसे तामीर कर दिया। यही हतीम वाला एरिया है जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी एक रवायत मिलती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा से फरमाया था कि आयशा, अगर मुझे तेरी कौम का डर ना होता तो मैं हतीम को खाना काबा के अंदर वाले हिस्से के साथ शामिल करके ना एक ही बना देता। हतीम का खाना काबा से बाहर होना, मेरा ये ख्याल है कि उम्मत मुसलमान के लिए एक बहुत बड़ी अजीम नेमत हो गया। क्यों? क्योंकि खाना काबा का जो अंदर वाला हिस्सा है, आजकल भी खाना काबा का दरवाजा किन लोगों के लिए खुलता है? सिर्फ बादशाहों के लिए, सेलिब्रिटीज के लिए, और शाहों के जो करीबी लोग हैं उनके लिए। आम आवाम, गरीब आवाम, एक आम मुसलमान के लिए तो खाना काबा का दरवाजा नहीं खुलता। तो लोग जो हतीम के अंदर जाके नवाफिल अदा कर लेते हैं, जो हतीम के अंदर जाके इबादत कर लेते हैं, जो हतीम के अंदर बैठ के अल्लाह ताला से दुआ कर लेते हैं, तो उनका मर्तबा उस इबादत का, उन नवाफिल का और उन दुआओं की जो एक मकाम और मर्तबा है ना, वो वैसे ही है जैसे खाना काबा के अंदर बैठ के नमाज पढ़ी है, खाना काबा के अंदर बैठ के दुआएं की हैं, और खाना काबा के अंदर बैठ के नवाफिल अदा की है। एक और बहुत अहम बात बताऊं कि हतीम के अंदर ना फर्ज नमाज की अदायगी नहीं होती। जब हतीम 24 घंटे लोगों के लिए खुला होता था ना, कि पब्लिक जा सकती थी हतीम के अंदर हर वक्त, उस वक्त भी जब जमात का टाइम होता था ना, अजान से पहले हतीम वाला एरिया खाली करवा लिया जाता था, लोगों को वहां से बाहर निकाल दिया जाता था। नमाज के औकात में जब जमात हो रही होती थी तो हतीम की जगह खाली होती थी। आजकल तो वैसे भी हतीम में जो ओपन थी एंट्री, वो बंद कर दी गई है। अब तो टाइम है मखसूस, किस टाइम में खवातीन ने जाना है हतीम के अंदर और किस टाइम में मर्दों ने जाना है। वो जो 24 घंटे हतीम के अंदर एंट्री की सहूलत थी, वो फिलहाल तो सस्पेंड ही है। अब मैं आपको उन दो अजीम पर्सनैलिटीज के बारे में बताता हूँ जिनके बारे में रवायत है कि उनकी तदफीन हतीम वाले एरिया में हुई है। देखिए, इस्लाम की दो बड़ी अजीम पर्सनैलिटीज हैं ये दोनों। इनमें से एक तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हजरत हाजरा, और दूसरी हजरत हाजरा के बेटे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत हाजरा के बेटे हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम खुद अल्लाह के नबी हैं, और ये हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम वही नबी हैं जब ये छोटे बच्चे थे तो अल्लाह के हुक्म से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इन माँ और बेटे को इस जगह जंगल बियाबान में छोड़ गए थे।
حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیاس لگی تھی، اور حضرت ہاجرہ علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کی تلاش میں صفا اور مروہ کی دو پہاڑیوں کے بیچ میں انہوں نے 7 چکر لگائے تھے۔ جب حضرت ہاجرہ علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کی تلاش میں تھی، وہ کبھی پانی کی تلاش میں آگے جاتی تھیں، اور کبھی کیونکہ جنگل بیابان تھا تو بھاگ کے واپس آ کے اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے بھی آتی تھی۔ تو یہ صفا اور مروہ کے بیچ میں ان کے 7 چکر لگے۔ اللہ تعالیٰ کو حضرت ہاجرہ علیہ السلام کا صفا اور مروہ کے بیچ میں یہ 7 چکر لگانا اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے یہ صفا اور مروہ کی سعی کو لازم کر دیا۔ اور اس دوران حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پیروں کی ایڑیوں کی رگڑ سے وہاں سے ایک چشمہ پھوٹ نکلا جسے زمزم کہا جاتا ہے۔ یہ زمزم کا پانی جو اس وقت پوری دنیا کے مسلمان پیتے ہیں نا، یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیروں کی ایڑیوں کی رگڑ، ان کی پیاس، اور حضرت ہاجرہ کی پانی کی تلاش میں صفا مروہ کی سعی کرنا، یہ سارے کے سارے واقعات جو ہے نا وہ تقریباً تمام مسلمان جانتے ہیں۔ اور زمزم کے پانی کی ایک بڑی اہم خصوصیت، شاید ہی دنیا کا کوئی ایسا مسلمان ہو، دنیا میں آپ کسی بھی کونے میں چلے جائیں، آپ کو کوئی ایسا مسلمان نہیں ملے گا جو یہ کہے کہ میں نے زمزم کا پانی نہیں پیا۔ اگر کسی نے حج یا عمرہ کیا ہے تو، اگر حج اور عمرہ نہیں بھی کیا تو زمزم کا پانی وہ کم از کم پی چکا ہے۔ تو یہ جو حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ حضرت ہاجرہ ہیں، ان کے بارے میں روایات ہیں کہ ان کی تدفین حتیم والے ایریے میں ہوئی ہے۔ اب دیکھیں، اس وقت کیونکہ حتیم خانہ کعبہ سے الگ تو نہیں تھا، تو میرا ذاتی گمان یہی ہے کہ ان دونوں کی تدفین اس وقت خانہ کعبہ کے اندر ہوئی ہوگی، لیکن تدفین کی جو جگہ ہے وہ ایریا یہ حتیم والا ہوگا۔ اور جب قریش مکہ نے خانہ کعبہ کو گرا کے اس کی تعمیر دوبارہ کی تو انہوں نے حتیم والے ایریے کو خانہ کعبہ سے الگ کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس رزق حلال کی کمی تھی، اتنا رزق حلال کا پیسہ نہیں تھا کہ حتیم کے ایریے کو بھی تعمیر کر کے خانہ کعبہ کو وہ اسی پرانی حالت میں وہ رکھتے۔ تو انہوں نے حتیم کو خانہ کعبہ سے الگ کر کے ایک ہاف سرکل ایریا الگ بنا دیا، اور خانہ کعبہ کی 4 دیواری یہ چکور خانہ کعبہ تعمیر کر دی۔ زیادہ تر مسلمانوں کو اس کے بارے میں علم نہیں ہوتا کہ یہ جو حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی قبروں اور ان کی تدفین کا جو ایریا ہے نا وہ حتیم کا ہے۔ ایک چیز کی یہاں میں وضاحت کر دوں کہ قرآن پاک میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صحیح احادیث ہیں، ان میں کوئی حضرت ہاجرہ یا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تدفین کے حوالے سے کلیئر ہمیں نہ حدیث ملتی ہے نہ قرآن میں ایسا حکم ملتا ہے۔ لیکن جو روایات ہیں، جیسے اسرائیلی روایات بہت ساری ہیں جسے اسلام میں قبول کیا گیا ہے، تو ان روایات میں ہی ہے کہ حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تدفین اسی حتیم والے ایریا میں ہوئی ہے۔ پاکستان کے کسی بھی بڑے سے بڑے عالم سے پوچھ لے تو علماء کرام بھی ان روایات کو سٹرونگ مانتے ہیں کہ یہ روایات ٹھیک ہے کہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تدفین اسی ایریا میں ہوئی ہے۔ میرا یہ خیال تھا، مجھے لگا کہ مسلمان حتیم کے بارے میں بھی جانتے ہیں، اور حتیم کے اندر نوافل ادا کرنا، حتیم کے اندر جا کے دعا مانگنا، اور حتیم کے اندر جا کے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنا اور معافی مانگنا، ان سب کی فضیلت کے بارے میں تو جانتے ہیں کہ ان کی فضیلت اہمیت ویسی ہے جیسے خانہ کعبہ کے اندر جا کے دعا کرنے، نوافل ادا کرنے اور خانہ کعبہ کے اندر جا کے ذکر اذکار کرنے کی فضیلت ہے۔ لیکن میں نے جتنے بھی لوگوں کے ساتھ بات کی تو مجھے لگا کہ اکثریت کو اس کے بارے میں علم ہی نہیں ہے کہ حتیم کے اندر حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ہاجرہ کی تدفین ہوئی ہے۔ اگر آپ کو اس بارے میں پہلے سے علم تھا تو بھی، اور اگر آپ کو اس کے بارے میں پہلے علم نہیں تھا، آپ کو میری اس ویڈیو کے ذریعے پتہ چلا ہے تو بھی کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا۔ میرا نام آصف ہے، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد۔